ICC T20 वर्ल्ड कप का आज से पाकिस्तान टीम ग्रुप ए में अपना पहला मैच नीदरलैंड्स के खिलाफ खेलेगी। पाकिस्तान और नीदरलैंड्स के दरमियान मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 10:30 बजे शुरू होगा। दीगर मैचेस में वेस्ट इंडीज़, स्कॉटलैंड, जबकि भारत की टीम अमेरिका के मद्दे मुकाबिल होगी। पाकिस्तान का मैच बारिश से मुतासर होने का खदशा। कप्तान सलमान अली आगा का कहना है कि भारत के खिलाफ हुकूमती फैसले के बाद बाकी मैचेस लाजमी जीतने का कोई दबाव नहीं है, कोशिश तमाम मैचेस जीतने की है। नीदरलैंड्स क्रिकेट टीम के बैटर मैक्स ओडाउड ने कहा, पाकिस्तान मजबूत टीम है, अंदाज़ा है कि उसे हराना मुश्किल है। इवेंट के तमाम मैचेस जियो सुपर और डिजिटल ऐप माइको से बराह रास्त नशर किए जा रहे हैं। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान से मुज़ाकरात अच्छे रहे और फरीक डील के करीब हैं। मीडिया से बात करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, बहुत अच्छे मुज़ाकरात हो रहे हैं। उनके ख्याल में जुमे को हुए मुज़ाकरात के नताइज अच्छे आए हैं। मुज़ाकरात का दूसरा मरहला अगले हफ्ते के शुरू में होगा। सदर ट्रंप ने कहा कि ईरान 1.5 साल पहले के मुकाबले में इस बार अमल के लिए कहीं ज़्यादा तैयार है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात ओमान के दारुल हुकूमत मस्कत में जुमे को हुए थे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने कहा था कि मुज़ाकरात जारी रखने का फ़ैसला किया गया है, ताहम इससे पहले दोनों ममालिक के अहलकार अपने दारुल हुकूमतों में मुशावरत करेंगे। अमेरिका और भारत ने अबूरी ट्रेड डील के लिए फ्रेमवर्क पर इत्तफाक कर लिया। व्हाइट हाउस के मुताबिक भारत अमरीकी सनती अशिया, खुराक और ज़रई मसनूआत पर टैरिफ ख़त्म या कम करेगा। अमरीका भारत पर 18% की जवाबी टैरिफ शरह नाफिज करेगा। अमरीका बास तैयारों और उनके पुरज़ाजात पर आयद महसूलात पर भी ख़त्म कर देगा। भारत मार्केट तक रसाई में ताख़ीर का बाइस बनने वाले लाइसेंसिंग तरीक़ाकार को ख़त्म करेगा। ट्रंप ने चंद रोज़ पहले भारत पर आयद टैरिफ 50% से कम करके 18% करने का ऐलान किया था। बदले में भारत रूस से तेल खरीदना बंद और तिजारती रुकावट खत्म करेगा। अमेरिका और भारत की जानिब से मार्च में ट्रेड डील पर दस्तखत मुतवक्किल है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दी करने वाले अनासिर को गैर मुल्की पुष्टपनाही हासिल है। दुश्मन पाकिस्तान के अमन, यकजहती और तरक्की को नुकसान पहुँचाना चाहते हैं। कौम इनके खिलाफ मुत्तहिद है। वफाकी वज़ीर दाखिला और वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी का इस्लामाबाद की मस्जिद खदीजतुल कुबरा का दौरा, मगरिब की नमाज अदा की, खुदकुश धमाके के मकाम का मुआयना किया, सूरत हाल का जायज़ा लिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा, मासूम नमाजियों और मसाजिद पर हमले करने वाले खारजी सफ़ाक दरिंदे हैं। वाक़े में मुलव्वस दहशत गर्दों को जल्द गिरफ्तार किया जाएगा। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा, शोहदा में IG इस्लामाबाद का कज़न भी शामिल है। मुल्क भर में होने वाली दहशत गर्दी में हमसाया मुल्क शामिल हैं। भारत के दहशत गर्दी में मुलव्वस होने के सबूत दे चुके हैं। दहशत गर्द आसान अहदाफ को निशाना बना रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में खुदकुश धमाके की मजम्मत, शहादतों पर गहरे दुख और रंज का इजहार। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में वाक़े की मुकम्मल तहक़ीक़ात करने और ज़िम्मेदारान का तयन करके फौरी सज़ा देने की हिदायत कर दी। कहा, मुल्क में शरपसंदी और बेअमनी फैलाने की किसी को इजाज़त नहीं देंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की भी खुदकुश हमले की मजम्मत। कहा, मस्जिद में निहत्ते शहरियों को निशाना बनाना इंसानियत, दीन और कौमी ज़मीर पर हमला है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने मजम्मत करते हुए कहा, अब वक्त है दहशत गर्दों को वासिले जहन्नम किया जाए। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, हमलावर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का धमाके पर रंजो गम का इजहार। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन ने कहा, इबादत गाहों को निशाना बनाना इंतहाई बुज़दिलाना फेल है। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सेनेटर अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, इंसानियत, दीन और माशरती इक़दार पर हमले किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किए जा सकते। गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा, धमाके में भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द अनासिर मुलव्वस हैं। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान का भी गहरे दुख और अफसोस का इजहार। चेयरमैन रोहित हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की खुदकुश धमाके की मजम्मत। कहा, हमला इंसानियत के खिलाफ संगीन और अफसोसनाक दहशतगर्दाना कार्रवाई है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने सानिया इस्लामाबाद के पेश नज़र बसंत से मुताल्लिक़ तमाम सरगर्मियाँ मनसूख करने का ऐलान कर दिया। मरीम नवाज़ का कहना है कि आज लिबर्टी स्क्वायर पर होने वाला मेगा बसंत शो भी मनसूख कर दिया गया। ज़रूरी है कौम खारजियों और उनके हमदर्दों के खिलाफ मुत्तहिद रहे, इन पर कोई रहम ना करें। मुल्क के दिफा में कौम हमारी मुसल्लह अफ़वाज के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हो।
مریم نواز کا کہنا ہے کہ پاکستانی قوم کو اپنی امیدیں ٹوٹنے نہیں دینی چاہیے. ہمیں آج ہی ایک غیر مبہم فیصلہ کرنا ہوگا کہ ہم متحد اور یکجا ہو کر دہشت گردی کے خاتمے کے لیے کھڑے ہوں گے. دہشت گردوں اور ان کے ہمدردوں کے چنگل سے اپنا امن اور خوشحالی چھین کر واپس لیں گے. سندھ حکومت کا اسلام آباد دھماکے کے شہداء کے لواحقین سے اظہار یکجہتی. دولت مشترکہ کے مہمانوں کے لیے سجائی گئی کلچرل نائٹ میں موسیقی کا پروگرام منسوخ. وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن نے کہا دولت مشترکہ کی پارلیمانی ایسوسی ایشن کے اعزاز میں موسیقی کے بغیر سادگی سے عشائیہ دیا گیا. کراچی کے علاقے لانڈھی کے ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں 2 فیکٹریز میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا. کولنگ کا عمل جاری. آگ پلاسٹک، پرانے کپڑے اور جوتوں کی فیکٹریز میں لگی تھی. چیف فائر آفیسر کے مطابق آگ ایک سے دوسری فیکٹری میں پھیلی. تیسری فیکٹری کو بچا لیا گیا. تیسرے درجے کی آگ جمعے کی رات 9:15 بجے کے قریب لگی تھی. اسلام آباد کے علاقے ترلائی میں نماز جمعہ کے دوران مسجد خدیجۃ الکبریٰ میں خودکش دھماکہ، 32 افراد شہید، 150 سے زائد زخمی. عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ دھماکے سے پہلے فائرنگ کی آوازیں بھی آئیں. تمام زخمیوں کو پمز اور پولی کلینک اسپتال منتقل کر دیا گیا. شہر کے تمام اسپتالوں میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی. وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا بھارت پراکسیز کے ذریعے پاکستان کا امن تباہ کرنا چاہتا ہے. خودکش حملے سے پاکستان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی. دہشت گردی کے لیے ایسا موقع چنا گیا جب 2 ممالک کے ساتھ ہم نے معاہدے کیے. اسلام آباد میں خودکش حملہ کرنے والے کے گھر پر پشاور میں چھاپا. خودکش حملاور کے 2 بھائی اور 1 خاتون گرفتار. خودکش بمبار کا شناختی کارڈ دھماکے والی جگہ سے مل گیا. تفتیشی ذرائع کے مطابق حملاور کی شناختی کارڈ پر درج نام یاسر سے ہوئی. خودکش بمبار گزشتہ 5 ماہ افغانستان میں مقیم رہا. افغانستان میں اسلحہ چلانے اور خودکش حملے کی تربیت حاصل کی. امریکہ، برطانیہ، روس، سعودی عرب، ترکی، آسٹریلیا اور جرمنی سمیت کئی ممالک کے حملے کی مذمت. UN سیکریٹری جنرل کی بھی اسلام آباد میں دھماکے کی شدید مذمت. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا اسلام آباد خودکش حملے پر دنیا بھر سے ہمدردی کے پیغامات پر شکر گزار ہیں. اس بہیمانہ جرم کے ذمہ داران کو انصاف کے کٹہرے میں پوری قوت کے ساتھ لائیں گے. خودکش حملے کے بعد اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کا آج سوگ اور ہڑتال کا اعلان. سندھ بار کونسل کے اسلام آباد دھماکے کی مذمت. آج یوم سیاہ منانے کا اعلان. لاہور بار ایسوسی ایشن کا آج عدالتی بائیکاٹ کا اعلان. لاہور بار کے وکلاء آج عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے. کراچی میں شیعہ تنظیموں کی جانب سے نمائش شرنگی. شارع پاکستان عباس ٹاؤن پر احتجاجی مظاہرے. جعفر طیار سوسائٹی سے نیشنل ہائی وے تک احتجاجی ریلی نکالی گئی. مجلس وحدت مسلمین کی جانب سے واقعے کے خلاف 3 روزہ سوگ کا اعلان. اور وفاقی حکومت کا بجلی کے بنیادی ٹیرف میں کمی اور فکس چارجز میں رد و بدل کا فیصلہ. ماہانہ 300 یونٹ تک کے گھریلو صارفین پر فکس چارجز لگانے کی تجویز. فکس چارجز دونوں پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ صارفین پر لگانے کی تجویز. صنعتی شعبے کے لیے ٹیرف میں فی یونٹ بجلی 5 روپے تک سستی کرنے کی بھی تجویز. پاور ڈویژن نے وفاقی کابینہ کی منظوری کے بعد درخواست نیپرا میں جمع کرا دی. نیپرا پاور ڈویژن کی درخواست پر 10 فروری کو سماعت کرے گی.